रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर तम्मम बिल खैर रब्बि ज़िदनी इल्मा। मैं यूट्यूब चैनल पर आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद फुरकान है और आज का जो हमारा बाब है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रात के वक़्त जब हम सोते हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक सोते हैं या नहीं सोते, हमारा सोने का तरीका क्या है, हम सीरत मुहम्मदिया के मुताबिक सोते हैं या नहीं सोते, जो हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीका बताया हम उनके मुताबिक सोते हैं या और तरीके से सोते हैं, तो उस पर आज हम बात करेंगे। और मेरे यूट्यूब चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचती रहे। अब हम बात करते हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शाम पाते तो फरमाते हमने शाम पाई। जब रात हो जाती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि हमने रात को पाया, शाम को पाया और अल्लाह के मुल्क ने भी शाम पाई। सब तरीफ़े उस अल्लाह की ज़ात को हैं, उस अकेले के सिवा कोई मबूद नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसका मुल्क है, उसकी हमद है, वो हर चीज़ पर कादर है। दूसरे नंबर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते इलाही मैं तुझसे इस रात की और जो इस रात में है उसकी भलाई मांगता हूँ और उस रात की जो बुढ़ापे और ज़्यादती उम्र की बुराइयों से और दुनिया के फितरों से और कब्र के अज़ाब से तेरी पनाह मांगता हूँ, तेरी पनाह लेता हूँ। और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब सुबह सवेरा होता तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जागते तो सवेरा पाते, तो आप फरमाते हैं कि हमने सवेरा पाया और अल्लाह के पूरे मुल्क ने सवेरा पाया, सुबह पाई। और एक रवायत में यूँ है कि या रब मैं आग में अजाब और कब्र में अजाब से तेरी पनाह लेता हूँ। यानी कि इससे मालूम हुआ कि खुदा का शुक्र है कि हमने खैरियत से दिन गुजार लिया और शाम पा ली, और जब शाम पा लेते रात गुजर जाती अल्लाह का शुक्र अदा करते, या इलाहुल आलमीन हमने रात गुजारी और सवेरा पा लिया, हमारे साथ रब्बुल आलमीन के मुल्क ने भी शाम पा ली। ये दोनों चीज़ें अल्लाह की नेमतें हैं। अगर मुल्क तबाह हो जाता तो सिर्फ हम रह जाते, तब भी मुसीबत थी। यहाँ मुल्क से मुराद आलम इज्साम सफली है, जहाँ दिन रात होते हैं। आलम अनवार, आलम अमर, जन्नत दोज़ख वगैरह में ना दिन होता है ना रात, वहाँ तो रब की तजल्ली है। ना सूरज की जैसे क़यामत में होगा। रब ताला फरमाता है व अशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा, और ज़मीन जगमगा उठेगी अपने रब के नूर से। कंज़ुल ईमान दे अंदर तफसीर दे अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन जो इरशाद फरमाया वो आला हज़रत ने लिखा है, यानी इन दिन और रात के आने जाने, सुबह शाम की तब्दीलियों से पता चलता है कि इनकी गर्दश देने वाला अकेला मबूद है, खुदा दी ज़ात है जिसका कोई साथी नहीं, और वो हर चीज़ पर कादर है। सुबहान अल्लाह, कैसा प्यारा है। घूमने वाली चीज़ों से गमाने वाले की कुदरत का पता लगता है। दूसरी रिवायत है हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात में अपना बिस्तर पर जाते तो अपने ऊपर अपना बिस्तर लेते तो अपने हाथ रुखसार के नीचे इस तरह, अपने रुखसार के नीचे हाथ, फिर कहते इलाही तेरे नाम पर मरूंगा, तेरे नाम पर जीऊँगा। और जब बेदार होते हुए तो कहते शुक्र है उस अल्लाह का जिसने हमें मर जाने के बाद ज़िंदा किया, इसी की तरफ उठना है। और मुस्लिम ने हज़रत बर्रा से भी रवायत किया है,
اس سے مراد کیا ہے کہ حضرت حذیفہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو اپنے بستر پر چلے جاتے تو ارشاد فرماتے ہیں کہ یا الہ العالمین ہم سونے لگتے ہیں۔ جب وہ صبح اٹھتے تو ارشاد فرماتے ہیں کہ مرد مومن یعنی کہ انسان جو ہے جب سوتا ہے تو وہ مرنے کے مانند ہوتا ہے، اور جب وہ صبح اٹھتا ہے تو ایسے ہی ایمان والے کے لیے جیسے ہم نے مر جانا اور قیامت کے دن دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، ایسے جب انسان رات کو سوتا ہے تو مردہ ہو کر سوتا ہے اور صبح دوبارہ زندہ ہوتا ہے، اسی طرح قیامت کے دن دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ آپ کا مسئلہ میں ہے کہ حضرت برار رضی اللہ عنہ روایت ہے کہ آپ کا بستر شریف جو ہوتا تھا وہ قبر کے رخ بچھایا جاتا تھا کہ قبلہ کے داہنے سر مبارک ہوتا اور قبلہ کے پاؤں شریف ہوتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیدھی کروٹ پر لیٹتے، داہنے رخسار کے نیچے ہاتھ رکھتے۔ قبر میں میت کی حیت بھی یہی ہوتی ہے کہ جس طرح لیٹتے ہیں تو خانہ کعبہ کی طرف قبلہ کی طرف آپ کا منہ ہو جاتا ہے۔ یہاں موت زندگی سے مراد سونا اور جاگنا ہے۔ اور تیسری روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تم میں سے کوئی اپنے بستر پر جائے تو وہ اپنے تہبند کے پلو یعنی کہ داخلی پلو جو ٹب جس کو بولتے ہیں پلو کے ساتھ یا کوئی رومال وغیرہ کپڑا وغیرہ لے کر بستر کو جاڑ دیں۔ اسے کیا خبر کہ بستر پر کوئی چیز پڑی ہے، پھر کہیے یا رب تیرے نام پر اپنا پہلو رکھ کر اور تیرے نام پر ہی اٹھاؤں گا، یا الہ العالمین میں تیرے نام لے کر سوتا ہوں اور تیرے نام لے کر ہی اٹھوں گا۔ اگر آج میری جان تو قبض کرے تو اس پر رحم فرمانا، اگر واپس بھیجے تو اس ہی کی یا رب العالمین تو ہی حفاظت فرمانا جس سے اپنے نیک بندوں کی حفاظت فرماتا ہے۔ اور ایک روایت میں یوں ہے کہ پھر اپنے داہنی کروٹ پر لیٹ جائیں، پھر کہیں بھی اسم کا، اور ایک روایت میں یوں ہے کہ پھر اپنے کپڑے کے پلو سے بستر کو 3 بار جاڑو اور یوں کہیے کہ اگر میری جان قبض فرما لیں تو یا العالمین اسے بخش لینا۔ حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت برا ابن عازب سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر پر جاتے تو اپنے داہنی کروٹ پر لیٹتے، پھر یوں کہتے ہیں الہی میں نے اپنی جان تیرے سپرد کی ہے اور اپنا چہرہ تیری طرف متوجہ کیا اور اپنا کام تیرے سپرد کیا، تیری قلم پر ٹیک لگائی، تیری طرف رغبت کریں اور تجھ سے ڈرتے ہیں، تجھ سے نہ کہیں پناہ ہے نہ رہائی سوا تیری طرف سے۔ میں تیری اتاری کتاب اور تیرے بھیجے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا ہوں۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ کلمات کہہ لے پھر اس رات مر جائے تو ایمان پر مرے گا۔ اور ایک روایت میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے فرمایا کہ اے فلان جب تو اپنے بستر پر جائے تو نماز جیسا وضو کر، پھر اپنے داہنی کروٹ پر لیٹ جا، پھر کہے یا الہی میں نے اپنے آپ کو تیرے سپرد کیا آخر کام ارسلت تک، اور فرمایا اگر تم اسی رات مر گئے تو تم اسلام پر مرو گے اور اگر تم صبح پاؤ گے تو بہت بھلائی حاصل کرو گے۔ اس سے کیا حاصل ہوتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب انسان سوتا ہے تو اس وقت اپنے اللہ کو یاد کرے اور جب مرے سوئے تو اس حالت میں سوئے کہ یا الہ العالمین میں نے آج کا دن گزارا ہے اور اس دن میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو یا الہ العالمین گناہ سرزد ہو گیا ہو یا الہ العالمین اسے معاف اپنی رحمت سے کر، ہم تو آپ کی رحمت کی بھیک مانگ رہے ہیں، ہم تو آپ کی رحمت کے طلبگار ہیں، یا الہ العالمین اگر اس رات کو ہم مر جائیں تو ہمیں بخش دینا، ہم تیری رحمت کے طلبگار ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت کے طلبگار رہا کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ رحم کرنے والا ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
और फरमाया कि रहमत के यानी या इलाहुल आलमीन जो तेरा गज़ब है उससे हम पनाह मांगते हैं, सिर्फ तेरी रहमत के दामन में ही दामन के तलबकार हैं, और तेरी पकड़ से रहाई सिर्फ तो तू ही दे सकता है। तेरे गज़ब की आग को सिर्फ तेरी रहमत ही कपाने बुझा सकता है। अगर तू अदल करें तो ऊंचे ऊंचे जो कांप हैं, ऊंचे ऊंचे जो हैं, लंबी लंबी गर्दनें वाले वो कांप जाएंगे। अगर फजल फरमाए तो गुनहगार भी उम्मीद बांध जाएंगे। जिस तरह शेर है कि अदल करें ता थर थर कंबन ऊंचियां शाना वाले, अदल करें ता थर थर कंबन ऊंचियां शाना वाले, फजल करें ता हाय हाय फजल करें ता बख्शे जान मैं जे मुँह काले। अगर अल्लाह का गज़ब हो जाए, अल्लाह अदल करे तो कुछ भी नहीं बाकी बचना। हम तो उसके फजल की उम्मीद लगाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान इस तरह याद करके सोता है अल्लाह उस पर रहम फरमाता है, और उसकी जो सुबह होती है वो खैर की होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं अपनी रसालत पर ईमान लाया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात व सफ़ात यानी नबूवत और रसालत वगैरह का इल्म हजूर के इल्म लिए इल्म हजूरी है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो लोगों के लिए ऐन ईमान आए, बेहतरीन नमूना बनकर आए। जैसे अल्लाह ताला ने अपने तौहीद और रसालत को जानता तो है, मगर उसे वाहद या मोमन उस माना से नहीं कह सकते। यूं ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नबूवत और रसालत को जानते हैं तो हैं, मगर उसे जानने को ईमान नहीं कहा जाएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो लोगों के लिए ऐन ईमान है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के कुरान के मोमिन हैं, ना कि अपने। इसीलिए रब ताला फरमाता है, आमनर रसूलु बिमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही, रसूल ईमान लाया या उस पर जो उसके रब के पास से उतारा। यह ना फरमाया आमनर रसूलु बिरसालतिही, चूँकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे कुरान पर ईमान है, और कुरानी आयत में हुजूर के ईमान की गारंटी है।